अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहां भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों पे अपना फजल करे। नाज़रीन, आज है 23 अक्टूबर। आज नूर मुकद्दम की बर्थडे, 28 साल की वो अगर आज होती तो आज उनकी बर्थडे थी और आज उनको एक तोहफा दिया गया है। साफ सी बात है, अदालत से एक फैसला है तो वो उसमें जो खानसामा जो वहाँ पे मौजूद था कुक, जब नूर मुकद्दम को 2 दिन यरगमाल बना के रखा गया, उसके साथ ज्यादती की गई, उसकी चीखें निकली, उसको तशद्दुद का निशाना बनाया गया, उसको छुरी से कत्ल किया गया, उसकी गर्दन काटी गई। तो जो खानसामा वहाँ पे मौजूद था, जो उस दरिंदे को चीज़ें गर्म करके दे रहा था ओवन में और सारा कुछ कर रहा था और जिसने पुलिस को भी नहीं बताया, उसकी आज जमानत हो गई है। क्योंकि मुझे लगता है, ये अदालत ने फैसले में नहीं लिखा, लेकिन मुझे लगता है क्योंकि वो गरीब था। क्योंकि वो गरीब कहते हैं ना, मैं गरीब बंदा, मेरा की कसूर है, ठीक है, मैं तो गरीब हाँ, तो मैं तो बेकसूर हाँ। एक को औरत होने पे जमानत मिल चुकी है, वो तो फैसले में लिखा जा चुका है। तो वो जो फैसला था औरत होने वाला, उस पर एक चीज़ लिखी गई थी कि ये जो जिस बिना पे फैसला किया गया है, इस बिना पे औरत को, 16 साल से कम बच्चे को और मरीज को जमानत दी जा सकती है। तो मुझे लगता है, मैं तो मरीज हूँ, फिर मैं भी बोलूँ खुल के, क्योंकि मुझे भी जमानत मिल जाएगी, ठीक है। क्योंकि अगर औरत होने को मिल सकती है तो मरीज को भी मिल सकती है ना। तो लेकिन फिर भी डर लगता है कि वो ये ना हो सारे बाहर आ जाएं और मैं अंदर जाता हूँ, क्योंकि मैं सिर्फ बात करता हूँ और तो मैं तो फैसले के हक में हूँ। मैं तो कहता हूँ सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के फैसले बेहतरीन है, गूगल कह रहा हूँ, मोर पावर टू यू, कानून के मुताबिक है। कसूर तो मैं उनका नहीं निकालता, कसूर तो मैं निकालता हूँ शाह खावर साहब का और पुलिस का, ठीक है, जो ऐसा होने दे रहे हैं। वो मैं बताता हूँ कैसे, ठीक है। अब मुझे एक बात बताएं कि ये पहले असमत की जमानत हुई, वो अभी जेल से रिहा नहीं हुई, क्योंकि वो एक फॉर्मेलिटी है, वो हो जाएगी अभी। और वो देखें कि घर F74 जो है, तो मैं सोच रहा था वहाँ कैसे जाएगी। तो वो वहाँ पहुँचने से पहले मैं सोच रहा था वो जाके शायद वहाँ फूड पॉइंट ऑर्डर करेगी, कि मतलब वो ना शेफ़ है ना वहाँ पे कुछ है। लेकिन मैं तो बड़ा मासूम आदमी निकला। वहाँ पे वो जाने से पहले पूरी प्रिपरेशन करके जा रहे हैं। राजा रिजवान अब्बासी जो कि एक महंगा वकील है, उसने हाई कोर्ट से आज जमानत ले दी है। किसको? खानसामा को, शेफ को, ताकि असमत जाए तो उसको चीज़ ऑमलेट मिल जाए वहाँ पे जाके, ठीक है। और ये एक लम्हा फिक्री है। लम्हा फिक्री इसलिए है कि मैं अब आपको बताता हूँ कि 8वां बंदा जमानत पे रिहा हो चुका है। 3 माह हो चुके हैं नूर मुकद्दम की डेथ को, आज उसकी सालगिरह है और 3 माह बाद नूर मुकद्दम को अभी तक इंसाफ नहीं मिला। लेकिन 8 लोगों को जमानत के हिसाब से, जमानत की सूरत में इंसाफ मतलब उनकी नज़र में उनको मिल चुका है। 6 थेरेपी वर्क्स के वर्कर, 1 असमत कादमखोर और 1 खानसामा, 8। और अगर कोई मेरा व्यूअर पुराना है और मेरी वीडियोस देखता है तो उनको ये मेरी बात याद होगी कि मैंने शुरू में एक बात कर दी थी कि होगा जो भी वो एक अलग चीज़ है, लेकिन कोशिश ये होगी कि पहले असमत थेरेपी वर्क्स वाला निकलेंगे, फिर असमत निकलेगी, फिर माली खानसामा निकलेंगे और उसके बाद जब सब निकल आएंगे फिर दरिंदे को बचाया जाएगा पागल करार देके। और देख लें अब आपके सामने ये वही कुछ हो रहा है। तो अब मुझे बताएं, कोई है फ़ायदा बोलने का, वीडियो बनाने का? मतलब मेरा तो नहीं, मुझे तो नहीं समझ आ रही। क्योंकि मैं अब शौकत साहब को एक मैसेज करने लगा हूँ कि अगर उन्होंने इंटरव्यू देना है, कोई बात करनी है, अपनी राय देनी है, उनकी वालदा ने देनी है तो दें, क्योंकि मेरे बोलने का कोई फायदा नहीं है। क्योंकि अभी आपको पता है यहाँ पे TLP का मार्च निकल आया है और डेफिनेट बात है ये, इससे आप फिर नहीं सकते कि मुल्क के अंदर क्योस की कैफियत है। और जब छोटी खबर तो वैसे पीछे चल जाती है, जब बहुत बड़ी खबर आ जाती है, हुकूमत फंसी हुई है। हुकूमत, खान साहब सऊदी अरब गए हुए हैं, इंटीरियर मिनिस्टर मैच देखने गए हुए हैं, ठीक है, TLP लॉन्ग मार्च लेके आ रही है। तो ऐसी सूरत हाल में और फौज के साथ भी कुछ बातें चल रही हैं, तो जब ऐसी सिचुएशन होगी तो ये नूर मुकद्दम के केस को, साफ बात है ना, उनकी नज़र में कहने का मकसद ये है कि वहाँ शाहरुख खान के बेटे को जमानत नहीं मिल रही, क्योंकि हुकूमत एक तरफ से लगी हुई है स्टेट शाहरुख खान से पंगा लेने। यहाँ पे स्टेट जिस तरीके से नवाज शरीफ के पीछे लगी हुई थी इमरान खान की हुकूमत, ठीक है, उसको चोर होने पे उसके पीछे लगी थी रोज़ एनके पहन के। अगर एक लड़की जिसको आपने बेटी कहा कि मेरी बेटी की तरह नूर, ठीक है, अगर आप चाहें तो आप उस तरीके से अपने केस की तरह ले सकते हैं। नहीं लिया ना, और लेना भी नहीं, क्योंकि अभी बड़े और मसले हैं, गुर्बत है, इन्फ्लेशन है मुल्क में, और थोड़े मसले, हज़ारों मसले हैं। तो ये जो प्रॉब्लम है ना यहाँ पे, ये तो रहने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं समझता हूँ शौकत मुकद्दम साहब को अब थोड़ा सा मजबूरी है, तकलीफ अपनी जगह है और दुख है, मैं साथ खड़ा हूँ, लेकिन उन थोड़ा अग्रेसिव होना पड़ेगा, समझना पड़ेगा इन चीज़ों को। क्योंकि ये जो कल सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में लिखा कि असमत बाहर जाके असरअंदाज नहीं होगी, नहीं तो उसकी जमानत मनसूख हो जाएगी, ऐसा नहीं होता। उनको क्या पता लगना है असरअंदाज हो रही है कि नहीं हो रही। और दूसरी बात यह कि असरअंदाज तो अब देख लें, राजा रिजवान अब्बासी ने उसे पहले निकाल दिया, यानी कि खाने का बंदोबस्त पहले हो गया, असमत के घर पहुंचने से पहले मोंगरे पहुंच गए वहां पे, ठीक है। हद की हद होती है, ठीक है। अब मुझे बताएं, क्या फ़ायदा बोलने का, क्या फ़ायदा वीडियो देखने का, क्या फ़ायदा कमेंट करने का, ठीक है। आज जो राजा रिजवान अब्बासी ने बातें की हैं, वो 2 बातें मैं पहले कर लूँ, उस पर फिर बात करते हैं। जो उन्होंने दलाइल पेश की, वो उन्होंने दलाइल जो लूप होल यूज़ किए हैं। लूप होल ये कि पुलिस का कसूर यहाँ पे आता है। पुलिस ने जो चलान पेश किया,
نہیں ٹھیک چلان پیش کیا. ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ عدالت میں کیسے چیزیں یوز کرتے ہیں. پولیس نے خان سامہ کا نام 20 جولائی کو نہیں ڈالا, ٹھیک ہے, پہلی بات ایف آئی آر میں, اور 24 جولائی کو ڈالا سپلیمنٹری ایف آئی آر میں. اور کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس ٹائم شوکت مقدم صاحب تو اپنے ہوش میں نہیں تھی, ان کی بیٹی کی ڈیتھ ہوئی تھی, تو ان کا کیا قصور ہے, انہوں نے ایف آئی آر کرائی نا. تو پولیس کا کام تھا خان صاحبہ کا نام ڈالے, اور اگر 24 کو ڈالا تو عدالت کو دیکھنا چاہیے کہ بھائی جب چیزیں سامنے آتی ہیں جا کے سب کچھ کھلتا ہے, معاملے کھلتے ہیں, ٹھیک ہے, تو اس کا یہ میٹر نہیں کرنا چاہیے, جج صاحب کا اختیار ہے. لیکن دوسری بات جو راجہ رضوان عباسی نے یوز کیا آج عدالت میں, انہوں نے کہا اپنے دلائل میں کہ جس طریقے سے, دیکھیں یہ بڑی ہوشیاری ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں, جس طریقے سے مالی اور چوکیدار کا کردار بتایا گیا ہے چلان کے اندر کہ انہوں نے نور کو روکا, انہوں نے دروازہ بند کیا اور ساری معاونت کی, اس طریقے سے خان سامہ کا کوئی کردار نہیں بتایا گیا. صرف یہ بتایا گیا کہ وہ وہاں موجود تھا. تو جو مدعی کی طرف سے بات کی گئی, ان کے وکیل کی طرف سے, انہوں نے کہا کہ بھائی یہ وہاں پہ موجود تھا, ان کا کانٹیکٹ بھی تھا خان سامہ کا, مالی کا, چوکیدار کا, اور یہ 3 دن وہاں موجود رہا ہے جب نور مقدم وہاں پہ سب کچھ ہوتا رہا ہے. تو سب سے پہلا جرم تو اس کا یہ ہے کہ اس نے کسی کو بتایا نہیں. اور دوسری بات یہ کہ اس سچویشن میں جب انہوں نے ایک چیز کو لوپ ہول کو یوز کر کے کنفیوز کیا کہ اس کا تو کوئی نام ہی نہیں, صحیح طریقے سے ایکسپلین ہی نہیں, تو اس کو تو چھوڑیں. تو ظاہری بات ہے جج صاحب نے کہنا ہے کہ بھائی ہاں ڈیفینیٹلی کہ پولیس نے چلان میں اس کا نام میں اس کا کردار ہی نہیں لکھا, تو اس کو ضمانت کیوں نہ ملے. اوپر سے ایک غریب ہے, ٹھیک ہے, ایک تو غریب تو جیل ہیں, یہ تو زیادتی ہے نا, ایک غریب تو جیل, عورت چھٹ گئی, غریب چھٹ گیا. اب مجھے لگتا ہے ذاکر مریض چھٹے گا, ذاکر کو مریض بنائیں گے اور کیا کرنا ہے, یہ بڈھا بنا دیں گے, ٹھیک ہے. اور درندے کو مجھے لگتا ہے کہ وہ پھر آخری آپشن رہ جائے کہ 16 سال سے نیچے بنا دیں گے, کہ درندہ 16 سال سے چھوٹا ہے اسے چھوڑ دیں, ٹھیک ہے. وہ تو ابھی 15.5 سال کا فیڈر چھوڑا ابھی اس نے پچھلے سال. تو یہ جو باتیں ہیں نا, فائدہ کوئی نہیں, ٹھیک ہے. 8 لوگ چھوٹ چکے ہیں ضمانت پہ, اور ٹرائل کا بھی کوئی پتہ نہیں, آپ کو میں گارنٹی دے دوں کہ کیا سچویشن نکلتی ہے. ٹی ایل پی نکل چکی ہے بہرحال, وہ میٹر کرتی ہے, وہ اس لیے میٹر کرتی ہے جب ملک کے اندر ایک اتنا بڑا کیوس اور افراتفری کی کیفیت ہوتی ہے, تو اس سے اس قسم کے جو چھوٹے درندے ہوتے ہیں وہ فائدہ اٹھاتے ہیں اور چیزوں کو یوز کرتے ہیں, لوپ ہولز کو. اور ان دنوں میں کیونکہ خبر نہیں نہ بنتی ہے آج کل, خبر صرف ایک, اور بہت سی خبریں چل رہی ہیں آج کل, تو خبر پیچھے ہو گئی. تو اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ہم جو 2-4 بات کرتے ہیں, کم از کم اس ویڈیو کو شیئر کر دیا کریں, کم از کم یہ بات تو پھیلے. ایک تو یہ شیئر لازمی کریں, ویڈیو کو لازمی شیئر کریں, ٹھیک ہے, تاکہ لوگوں تک جائے. دوسری بات, شیئر کریں گے تو ایک آہستہ آہستہ یوٹیوب بھی پھر آگے چلاتی ہے. یہ ایک یوٹیوب کا الگورتھم ہے, کیا کریں کہ آپ شیئر کریں گے 10 بندے 20 بندے, تو یوٹیوب بھی آگے دکھائے گی. دوسری بات یہ کہ میں کوشش کرتا ہوں کہ شوکت مقدم صاحب سے بات کروں, تاکہ ان سے ان کا پوائنٹ آف ویو لوں کہ بھائی اب وہ اس پہ کیا کہتے ہیں, ان کی کیا ڈیمانڈ ہے. پہلے عصمت گئی, اب یہ مالی گیا, خان سامہ گیا اس کے عصمت کی روٹی بند کا پانی کا بندوبست کرنے. تو یہ چیزیں تو چلتی رہیں گی. تو اب اور جو پوائنٹس عدالت میں بیان ہوئے ہیں راجہ رضوان عباسی کی طرف سے, وہ آپ کو میں نے بتا دی ہیں کہ وہ لوپ ہول یوز کیے ہیں جو پولیس نے چلان میں صحیح طریقے سے نہیں بنایا. اور پولیس کا بھی کردار سامنے آ رہا ہے یہاں پہ کہ پولیس کو عقل ہونی چاہیے کہ شوکت صاحب کو تو ان چیزوں کا نہیں پتا نا, پولیس کو سمجھ ہونی چاہیے کہ کیا ڈالنا کہ نہیں ڈالنا, ٹھیک ہے. لیکن اب یہ مجھے جو نظر آ رہا ہے بولنے کا خالی کوئی فائدہ نہیں, کیونکہ یہ میں نے آپ کو بتایا کہ میں سالڈ بات کرتا ہوں, کنسٹرکٹیو بات کرتا ہوں, میں یہ ہوائی باتیں نہیں کرتا کہ مجھے جو نظر آ رہا ہے کہ سب چھوٹ رہے ہیں, ٹھیک ہے. ضمانت کا مطلب چھوٹ نہیں ہے نا, دیکھیں چیز لٹک جائے گی, باہر آ کے اثر انداز ہوں گے. تو یہ ملک کا ایک ٹریک ریکارڈ ہے ہمارے, ٹھیک ہے. اور ہمارے ملک میں ڈیفینیٹلی انصاف لینا اتنا آسان نہیں, کیونکہ اور بڑے مسئلے ہیں. تو یہ معاملہ غلط طرف جا رہا ہے. آپ لوگ اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا لازمی کہ کیا کرنا چاہیے, اور کیا شوکت مقدم صاحب کو, ان کی والدہ کو اور ان کی ساری فیملی کو تھوڑا سا اگریسو بات اپنی دل کی کرنی چاہیے, انٹرویو دینے چاہیے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں تاکہ وہ عوام کے سامنے آئیں, تاکہ وہاں اور اپنی بات بتائیں, اور تاکہ ججز کو بھی تو پتہ لگے اور اداروں کو بھی پتہ لگے, ان کی بھی رائے کا پتہ لگے وہ کہ بھائی وہ کس کیفیت سے گزر رہے ہیں. کیونکہ آج نور مقدم کی سالگرہ ہے, اور آج یہ کس قسم کا تحفہ دیا گیا, ٹھیک ہے. اللہ ہی رحم کرے, اللہ تعالیٰ فضل کرے آپ سب پہ, اور ہمیں توفیق عطا فرمائے. ڈرامہ__ حقیقت مجھے انسٹاگرام پہ آپ میسج کر سکتے ہیں. باقی باتیں میں نیکسٹ ویڈیو میں کروں گا, میرے سے زیادہ نہیں ہوتی کیونکہ فائدہ ہی کوئی نہیں. اللہ تعالیٰ کروں گا, اللہ تعالیٰ آپ سب پہ اپنا فضل کرے. مجھے اجازت دیجیے گا. ٹل دین ٹیک کیئر, اللہ حافظ, تھینک یو سو مچ.